बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं सैयद हसनैन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज की जो सबसे अहम खबर है कि ईमान मज़ारी साहिबा को जो शीर मज़ारी साहिबा की बेटी हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। जो एक वकील भी हैं और उनके हस्बैंड को भी गिरफ्तार कर लिया गया। तो जनाबे वाला बात ऐसी है कि वाकया कुछ ऐसा है कि पिंडी स्टेडियम में पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान क्रिकेट मैच हो रहा है और पाकिस्तान की जो बाकायदा मैं कहना चाहूंगा कि जो इस्लामाबाद की पुलिस है, सब रस्मों को बंद किया हुआ था, क्योंकि ये ऊपर का जो बंदा है, जो हेड है वजीर दाखिला, वो तो मोहसिन नकवी है। तो तीन चार चार जो ओहदे हैं वो अपने साथ लेके घूम रहा है। उसने पिंडी के जो अक्सर रस्तों को जो बंद किया हुआ था, अक्सर रस्तों को जो मेन रस्ते हैं, जो मेन रोड्स हैं, उन सबको बंद किया हुआ था और बाकायदा कनात लगाकर, सोहराब बरकत साहब ने रिपोर्ट किया कि बाकायदा कनात लगाकर वहां पर उन्होंने रस्ते बंद कर दिए थे। इसकी तो आपको कानून की इजाजत नहीं देता, इसकी तो आपको आइन भी इजाजत नहीं देता कि आप अपने लोगों को मुश्किल में डालकर किसी और को सिक्योरिटी दो। सिक्योरिटी भी ऐसी कि जैसे हमारी अपनी ही अवाम दहशतगर्द है। जहां पे दहशतगर्दी हो रही है वहां पर तो इनसे संभाली नहीं जा रही, कच्चे के डाकू तक इनसे संभाली नहीं जा रहे। पाराचिनार में जो दहशतगर्दी छाई हुई है वो इनसे संभाली नहीं जा रही। पाराचिनार में हत्ता कि इनके लिए मुश्किल ये हो रहा है कि कौन इतना सारा कुछ ये बड़े बड़े मसाइल को पैदा कर रहा है, कौन ये जंग शुरू करवाता है। इनके लिए ये इसका शिनाख्त करना इनके लिए मुश्किल है। लेकिन यहाँ पिंडी में जब इंग्लैंड के लोग आते हैं, जब इंग्लैंड की टीम आती है, तो उनको इतनी सेफ्टी ये प्रोवाइड करते हैं कि अपने लोगों को मुश्किलात में डालकर वो उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। तो उनको रास्ता नहीं दिया गया, तो उन्होंने इंसाफ के लिए आवाज बुलंद की। लेकिन जब इंसाफ के लिए आवाज बुलंद की, तो आपको पता है जब पाकिस्तान में कोई इंसाफ के लिए आवाज बुलंद करते हैं तो वो तो समझें कि गड्ढे में गिर गया। तो उसको जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया और साथ में उसके हस्बैंड को भी गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरी खबर है कि मियाँ साहब से, ये बहुत अहम खबर है और बहुत इंटरेस्टिंग है। मियाँ साहब से एक सहाफी ने सवाल किया कि मियाँ साहब, आपको वजीर आजम नहीं बनाया गया, क्या आप वजह बताना पसंद करेंगे? तो उन्होंने कहा कि उन्होंने एक रिप्लाई दिया कि हाँ, मैं जब ये तो तब पता चलेगा जब मैं अमेरिका से होकर आऊंगा, यानी जब मैं अमेरिका जाऊंगा तो वहां पर क्या होगा। उनके कहने का मतलब ये था कि मुझे अमेरिका से चूंकि ये गारंटी मिली थी कि आपको वजीर आजम बनाएंगे, अब मुझे देखना यह है कि मुझे वजीर आजम क्यों नहीं बनाया गया, इसकी वजह क्या थी। मैं जाऊंगा अमेरिकन से पूछूंगा कि हाँ भाई, मैंने तो आपके बूट पॉलिश किए, मैंने तो आपको आपकी चेरी ब्लॉसम का मैंने किरदार अदा किया, मैंने तो आपको इतना फेवर किया, मैंने तो वो सब कुछ किया जो आपने कहा और मैंने वो माना और मैंने वो सारा कुछ किया आपके लिए। मैं अपने मुल्क पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा हो गया और मैंने आपके लिए जो आपने कहा वो मैंने माना, लेकिन फिर भी मुझे वजीर आजम क्यों नहीं बनाया गया। तो वो जाकर जब पूछेंगे तो उनका मतलब ये था कि जब मैं जाके पूछूंगा उनसे, जब मुझे वो जवाब देंगे, मुझे कहेंगे कि नहीं जी, तू काबिल नहीं था, तू बूढ़ा हो गया है और इमरान खान साहब के साथ जो उनकी आवाम है उनके साथ खड़ी है, तो मेरे ख्याल से तेरी ताकत जो है अब हमारी ताकत बजाते खुद अमेरिका ये कहेगी कि हमारी ताकत अब पाकिस्तानी आवाम के सामने कुछ नहीं है, तो हम माजरत खां हैं क्योंकि हम ऐसा आपको वज़ीर आज़म नहीं बना सकेंगे। क्योंकि पाकिस्तान में अब पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है, बच्चा बच्चा पाकिस्तान का जानता है कि उसके कानून और उसके आइन की खिलाफ वर्जी किस तरह से की जा रही है। बच्चा बच्चा जानता है कि उसके आइन और उसके कानून के अंदर किस तरह से तरमीम लाई जाती हैं और कौन कौन सी तरमीम लाई जा रही हैं। मुझे यकीन करें, मुझे बहुत हैरानगी होती है जब मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान की आवाम इस कदर बाशऊर और अलर्ट हो चुकी है कि हाँ यार, हमारे मुल्क को तो तबाही के दहाने पे जाके खड़ा कर दिया है। तो मेरे ख्याल से मियाँ साहब, आपके लिए जो है अमेरिका से यही जवाब आएगा कि हम वी आर नाउ आर कंपल्ड टू सरेंडर इन द फ्रंट ऑफ ऑल द पाकिस्तानीज। मियाँ साहब, आपने जो उम्मीदें बांधी हुई अमेरिका से, मेरे ख्याल से अब उनका जनाजा आप खुद ही अपने घर से निकाल दें, क्योंकि अब वो नहीं होने वाला जो आप चाहेंगे। इंशाल्लाह मैंने बार बार इसकी बात की है, मैंने बार बार इसकी पेशगोई की है कि अब जो दौर आने वाला है ना, वो इंशाल्लाह इंसाफ का दौर होगा। वो इंशाल्लाह वो दौर होगा कि जिसमें किसी का कत्ल नहीं किया जाएगा। वो इंशाल्लाह वो दौर होगा कि जब मुखालिफिन अपने कोई एहतजाज निकालेंगे, जब जलसों में निकलेंगे, तो उनको उनके ऊपर शेलिंग नहीं की जाएगी, उन्हें मारा पीटा नहीं जाएगा, उन्हें जेलों में बंद नहीं किया जाएगा। और इमरान खान साहब ने इसकी मिसाल कायम की है। पहली भी जब पीपल्स पार्टी या नून लीग जब एहतजाज करते थे तो उनको एहतजाज करने का वो लोग मौका देते थे, उन्होंने कभी भी शेलिंग नहीं की। और ये यकीनन वो निज़ाम आने वाला है, जल्द ही आने वाला है, जो इंसाफ का निज़ाम कहलाएगा और जो तहरीक इंसाफ का निज़ाम कहलाएगा।
اور جناب والا فواد چودھری صاحب کا ایک اور ٹویٹ آیا, میں آپ کے سامنے پڑھ کے سناتا ہوں. فواد چودھری صاحب عجیب باتیں کر رہے ہیں آج کل. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ پارٹی کی لیڈرشپ بشریٰ بی بی اور علیمہ خان کو دی جائے, یہ سیاست میں نہیں آئیں گی تو اور کون آئے گا. تو میرے بڑے بھائی, میرے فواد چودھری صاحب, میں آپ کی انفارمیشن کے لیے بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے اگر آج تک بشریٰ بی بی اور ان کی ساری فیملی کو, ان کی بہنوں کو اگر سیاست سے دور رکھا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے. عمران خان صاحب ان کو انوالو نہیں کرنا چاہتے, تو پھر آپ کس کھیت کے مولی ہیں یہ کہنے والے کہ ان کو سیاست میں آنا چاہیے؟ آپ کس حیثیت سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو سیاست میں آنا چاہیے؟ ان کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے, کیونکہ جب وہ سیاست میں آتی ہیں تو آپ دیکھیں ان لیگ کی کیا حالت ہے. آپ دیکھیں کہ زرداری فیملی کی کیا حالت ہے, ان کی بیٹیوں کی کوئی عزت نہیں ہے. دیکھیں سیاست بہت بہت گندی ہے پاکستان کی, اور یہاں پہ جب عزتیں انوالو ہو جائیں نا تو آپ کی عزتیں بھی رول جاتی ہیں. تو میرے خیال سے آپ کو ہی نہیں کرنا چاہیے. کہ دیکھیں نا, آج تک ہم ان کی بہنوں کو نہیں جانتے تھے کہ عمران خان صاحب کی بہنیں بھی ہیں, میں تو نہیں جانتا تھا. اور پھر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ صرف علیمہ خان ان کی بہنیں یا 2 اور بھی بہنیں ہوں. مجھے یہ سوچ کر حیرانگی ہوتی ہے کہ اب جو ہے ہمیں یہ اتنا تک نہیں پتا تھا کہ ان کی 3 بہنیں. لیکن آپ دیکھیں کہ جب عمران خان صاحب کے اوپر مشکل وقت جب آئی ہے, ان کے اوپر مشکلات آئی ہیں تو وہ سامنے آئی ہیں, اور ہمیں اب پتہ چلا ہے کیونکہ ان کو سیاست سے دور رکھا گیا. تو میرے خیال سے ان کو بالکل بھی سیاست میں انوالو نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ عمران خان صاحب بھی نہیں چاہتے. مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس فیصلے کو مانتا ہی نہیں ہوں, سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو. یعنی اب اس کی ضرورت یہاں تک ہو گئی ہے کہ قومی اسمبلی کا جو اسپیکر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلے کو مانتا ہی نہیں, سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتا. یعنی ہماری عدالتوں کی یہاں تک حالت پہنچ چکی ہے کہ اب جو اسپیکر صاحب ہیں ہمارے, وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اس فیصلے کو نہیں مانتا, اور پھر مانا بھی نہیں جاتا. تو آگے دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے اس کے اوپر کیا رد عمل آتا ہے. ناظرین, رہبر معظم انقلابی اسلامی ایران سید علی خامنائی نے ایک ٹویٹ کیا, اور انہوں نے اس میں بتایا ہے کہ اقوام متحدہ کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے, اور بہت زبردست بات کی. انہوں نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ اور اس جیسے دیگر عالمی اداروں نے صہیونی حکومت کے معاملے میں باقی کوتاہی برتی ہے. دیکھیں اقوام متحدہ جب سے بنی ہے نا, آج تک مجھے بتائیں کہ اس نے کوئی ڈھنگ کا کام کیا ہو. کشمیر کا معاملہ نہ جانے کتنے برس سے وہاں پر پڑا ہوا ہے, اور اقوام متحدہ میں کوئی اس کے اوپر فیصلہ نہیں آتا. ہم نے بارہا یہ کہا ہے, عمران خان صاحب نے باقاعدہ طور پر کشمیر کی آواز اٹھائی ادھر, لیکن اس کے اوپر بھی کوئی رد عمل نہیں ہے اقوام متحدہ کا. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جب کشمیر کا جو مسئلہ ہے جو 75 سال پرانا ہے, اس کو اگر آپ حل نہیں کر پا رہے تو یہ جو 1979 میں جو مسئلہ سٹارٹ ہوا ہے, آپ اس کو کیا حل کریں گے؟ کیا اس کو آپ اس کے اوپر رد عمل کریں گے؟ تو ان کی یہ جو بات ہے سچ ثابت ہوتی ہے. ویسے بھی رہبر معظم کوئی ایسی بات نہیں کرتے کہ جو سچ نہ ہو, جو جھوٹ ہو. رہبر معظم نے کبھی بھی جھوٹ بات نہیں کی, اور ہمیشہ وہ جو بات کرتے ہیں وہ سچ ثابت ہوتی ہے. اور یہ بات جو ہے وہ 100% سچ ہے, کیونکہ ہمیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا نا, اقوام متحدہ کا کوئی کام, کوئی ان کی کارکردگی دکھائی نہیں دے رہی. تو آج کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.